बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो नौजवान उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की महफ़िल में दाखिल हुए। महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और इसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर। ये वो शख्स है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इनसे पूछते हैं, क्या किया इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, क्या कह रहे हो? इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस शख्स से मुखातब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनका बाप। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ? वो शख्स कहता है, या उमर, इनका बाप अपने ऊँट समेटे मेरे खेत में दाखिल हो गया। मैंने मना किया, बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा इसके सर में लगा और वो मौका पर मर गया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, फिर तो क़िसास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सज़ा। न फ़ैसला लिखने की ज़रूरत और फ़ैसला भी ऐसा अटल के जिस पर किसी बहस व मुबाहिसे की भी गुंजाइश नहीं। ना ही इस शख्स ने इसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया, ना ही ये पूछा कि तल्लक किस कदर शरीफ ख़ानदान से है, ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि तल्लक किस मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, माशरे में क्या रुतबा या मुकाम है। इन सब बातों से उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को क्या मतलब? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता, और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनकीद के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अपना ही बेटा क्यों ना कातिल की हैसियत से आ खड़ा हो, क़िसास तो इससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पे जिसके हुक्म से ये ज़मीन और आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी और बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बताऊं कि मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा। इनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं, मैं इसके बाद वापस आ जाऊंगा। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजमे पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी ऐसा नहीं है जो इसका नाम तक भी जानता हो। इसके कबीले, खैमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बाद की बात है। कोई ज़मानत दे इसकी। क्या ये 10 दिरहम के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है, और कोई भी तो ऐसा नहीं जो अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एतराज़ करे या फिर इस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए, और कोई हो सकता नहीं जो सिफारिश बनने का सोच भी सके। महफिल में मौजूद सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम पर एक खामोशी सी छा गई। इस सूरत हाल से खुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मुतासर हुए, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डाल कर रखा है। क्या इस शख्स को वाकई क़िसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और इसके बच्चे भूखे मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर इसको बग़ैर ज़मानती के वापस जाने दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगा जाएगा। खुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी सर झुकाए अफसरदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवान अपना आखिरी फ़ैसला बग़ैर किसी झिझक के सुना देते हैं, नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे उसको छोड़ दें, यह तो हो ही नहीं सकता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बाआवाज़ बुलंद लोगों से पूछते हैं, ए लोगो, कोई तुम में से जो इस शख्स की ज़मानत दे? अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने ज़हद व सदक़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपना अटल फ़ैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना किया हो। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, जानते हो इसे? अबू ज़र फरमाते हैं, नहीं जानता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो फिर किस तरह ज़मानत दे रहे हो? अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैंने इसके चेहरे पर मोमिनों की सिफ़ात देखी हैं और मुझे ऐसा लगता है ये झूठ नहीं बोल रहा। इंशाअल्लाह ये लौट कर वापस आ जाएगा। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अगर अबू ज़र देख लो ये 3 दिन में वापस ना आया तो मुझे तेरी जुदाई का सदमा देखना पड़ेगा। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु,
اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں۔ امیر المومنین پھر اللہ مالک ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے۔ کچھ ضروری تیاریاں کے لیے بیوی بچوں کو الوداع کہنے اور اپنے ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے اور پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے، اور پھر 3 راتوں کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھلا کیسے اس عمر کو بھلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ الجامع کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں، کدھر ہے وہ آدمی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختصر سے جواب دیتے ہیں، مجھے کوئی پتہ نہیں ہے یا امیر المومنین۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے جسم کا ٹکڑا مانگیں تو عمر رضی اللہ تعالیٰ دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر کے حوالے کر دیں، لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا اور نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے۔ حالات و واقعات کے مطابق نہیں اور نہ ہی اس زمان و مکان کو بیچنے میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا تھا اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا، امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر و باطن کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے میں آ گیا ہوں، اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ دیکھے کہ آپ لوگوں میں وعدہ کائفہ ہی اٹھ گیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف رخ کر کے پوچھا، ابو ذر، تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دی تھی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے عمر، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا تو پھر ان 2 نوجوانوں سے پوچھا، کیا کہتے ہو اب؟ نوجوانوں نے جن کا باپ مرا روتے ہوئے کہا، امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں، ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے عفو درگزر ہی اٹھا لیا گیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی پر کو تر کرتے نیچے گرنے لگے۔ فرمایا، اے نوجوانوں، تمہاری عفو درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت پر مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص، اللہ تجھے وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل و رحم دلی پر جزائے خیر دے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔